सकी, और कौन सी चीज है जो छुप जाए। मूसा अलैहि सलाम ने अर्ज की थी, रब्बे आरिनी अंजुर इलैक, या इलाही मैं तुम्हें देखना चाहता हूं। तो अल्लाह ने क्या फरमाया, लन तरानी, हरगिज़ तू मुझे नहीं देख सकता है। मगर महबूब पाक साहिब लौलाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजूर इस तरह फरमा रहे हैं तो अल्लाह ने अर्श को सजा दिया। आला हजरत ने फरमाया, तबारक अल्लाह है शान तेरी, तुझी को ज़ेबा है बेनियाज़ी। कहीं तो वो जोश दंतरानी, कहीं तकाज़े विसाल के थे, कहीं तकाज़े विसाल के थे। मूसा अलैहिस्सलाम ने खुद अर्ज की थी, रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। या इलाही मेरे सीना को खोल दे, मेरी जुबान की लुकनत को दूर कर दे। अल्लाह ताला ने उनके जुबान की लुकनत को दूर किया, मगर रसूल पाक साहिब लौलाक ने तो नहीं फरमाया, अल्लाह ने खुद फरमाया, अलम नशरह लक सदरक, महबूब हमने आपका सीना खोल दिया। 1,24,000 अंबिया मस्जिद अक्सा में दाखिल है, मस्जिद अक्सा में मुजतमे है, वो जमा किए अल्लाह ताला ने। अच्छा मैं एक बात बताऊं, पहले आपने कभी नहीं सुनी होगी, सुने। नबियों के कद कितने हैं? अंबिया और मुरसलीन के। मैं एक मिसाल देता हूं, मूसा अलैहिस्सलाम अला नबीना, उनका कद था, तफसीर में आता है 30 गज। एक गज में 3 फुट होते हैं, कितना बना? 90 फुट। मूसा अलैहिस्सलाम, सिर्फ मूसा अलैहिस्सलाम का कद 90 फुट था। अच्छा, आदम अलैहिस्सलाम का कितना होगा? नूह अलैहिस्सलाम का कितना होगा? 1000 साल उम्र थी आदम अलैहिस्सलाम की, 950 साल उम्र थी नूह अलैहिस्सलाम की। आदम अलैहिस्सलाम के पांव का नक्शा है, उस नक्शे से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि उनका कद कितना होगा, लगा सकते हैं, ठीक है। अब 1,24,000 अंबिया और मुरसलीन को अल्लाह ताला ने जमा किया मस्जिद अक्सा में। मस्जिद अक्सा की छत की हाइट कितनी है जानता है कोई? लगा ले, 30 फुट होगी, चलेगी 40 फुट होगी, ठीक है। तो इतने लंबे लंबे कद वाले अंबिया उस 30 फुट या 40 फुट की छत के अंदर आए कैसे? कभी सुना है? कभी इसकी तरफ गौर किया है? चले आज मैं करा देता हूं। अल्लाह ताला अहकमुल हाकिमीन, इमामुल अंबिया, सय्यदुल मुरसलीन, महबूब रब्बुल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आशिक है, और कुरान इसको साबित कर रहा है। अहदीस में सबूत है, कुरान में सबूत है, और अल्लाह ताला के इश्क ने, उसकी मोहब्बत ने ये गवारा नहीं किया कि कोई नबी मेरे महबूब को ऊपर से नीचे को देखे, बल्कि हर नबी के कद को अल्लाह ने हजूर के कद से नीचा कर दिया कि जो भी नबी देखे मेरे महबूब को नीचे से। सिदरतुल मुंतहा पे जबरील ठहर गया, उसकी मजाल नहीं कि ऊपर जाए। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर यकसरे बुबे पर परम फरोगे तजल्ला वसोजत परम, या रसूल अल्लाह एक बाल के बराबर भी ऊपर जाऊं तजल्ला इलाही से जल जाऊंगा। या रसूल अल्लाह मैं ऊपर नहीं जा सकता हूं। हजूर ने फरमाया, ऐ जिब्रील तुम्हारी इंतहा है तो मोहम्मद की अब इब्तदा है। हम फर्श रहश मेरे जद्द अमजद महबूब लम यज़ली वाक़िफ़ रमूज़ खफ़ी बजली हज़रत क़िबला सैयदना पीर इमाम जलवी रज़ी अल्लाह अन्हु आप इरशाद फरमाते हैं, फरमाया हम फर्श रहश दर शब असरा पर जिब्रील, हम फर्श रहश दर शब असरा पर जिब्रील, हम ताज सरे अर्श नालैन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जिब्रील रूहुल अमीन सिदरा पर ठहर गया, मगर मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नालैन अर्श का ताज बने। अर्श ने रसूल पाक साहिब लौलाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नालैन के नीचे जो मट्टी लगी हुई है उस खाक का सुरमा अपनी आंखों में लगाया, और
جناب رسول پاک صاحب لولاک نے عرش الہی پر نالین اتارنا چاہے تو اللہ نے فرمایا محبوب لا تخرج النالین، جوڑے نہیں اتارنے۔ یا الہی موسیٰ علیہ السلام کو کوہ طور پر فرمایا تھا فَخْلَعْنَا عَلَيْكَ إِنَّكَ بِالْوَادِ الْمُقَدَّسِ طُوًى، اے موسیٰ جوڑے اتار دے، ہماری تجلی ہے کوہ طور پر، لہذا جوڑے اتار دے۔ موسیٰ علیہ السلام نے تو کوہ طور پہ جوڑے اتار دیے تھے۔ یا الہی وَلَهَا عَرْشٌ عَظِيمٌ، یہ تیرا عرش عظیم ہے۔ اللہ نے فرمایا محبوب یہ میں نے اپنے عرش کو اس لیے عظیم کہا ہے، اس لیے کہ آپ کے نالین کے نیچے جو مٹی لگی ہوئی ہے اس نے آج عرش کا تاج بننا ہے، اس لیے میں نے عرش کو عظیم کر دیا۔ ثم دنا فتدلی فکان قاب قوسین او ادنا، ایک تیر کمان کا فاصلہ رہ گیا، بلکہ اس سے بھی زیادہ حضور قریب گئے۔ کتنا قریب گئے؟ قرب میں اس سے بڑھ کر اور کوئی درجہ متصور ہی نہیں ہے کہ محبوب پاک صاحب لولاک کتنا قریب گئے۔ وہاں کن مکن ہرگز نہیں ہے، وہاں نہ دایاں ہے نہ بایاں ہے، نہ زمان ہے نہ مکان ہے، نہ کوئی ساعت ہے، نہ عرش ہے نہ فرش ہے، نہ کوئی زمین و آسمان ہے، نہ مشارق و مغارب ہے، وہاں نہ فرشتے ملائکہ ہے، نہ انبیاء اور مرسلین ہے، وہاں اور کچھ بھی نہیں ہے، صرف حضور ہے یا خدا ہے، اس کے علاوہ اور کوئی شے نہیں ہے، وہاں کوئی چیز نہیں، صرف حضور ہے یا اللہ تعالیٰ کی ذات ہے۔ اللہ تعالیٰ ہے وہ کیسے اعلیٰ حضرت نے فرمایا محیط و مرکز میں خط فاصل، رہے نہ فاصل خطوط واصل، کمان حیرت میں سر جھکائے، عجیب چکر میں دائرے تھے، وہ کعبہ قوسین کے جو دائرے تھے وہ خود مبہوت تھے کہ یہاں حضور کہاں ہے اور خدا کہاں ہے، کوئی فرق نہیں ماں بین کی پیا۔ رسول پاک صاحب لولاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا جمال ہی وہاں دیکھا، جمال خود جمال یار دیدم۔ موسیٰ علیہ السلام نے صفاتی تجلی دیکھا، خر موسیٰ صائقہ، وہ غش کھا کے نیچے جا گرے، مگر رسول پاک صاحب لولاک تو ذاتی تجلی دیکھ رہے ہیں۔ ما زاغ البصر وما طغی، حضور کی نگاہ پاک نہ بہکی نہ حد سے بڑی، وہ ذاتی تجلی ہے۔ رسول پاک نے برداشت کیا، کھلتا نہیں یہ عقدہ، یا رب یہ کیا سبب ہے، موسیٰ رہے سلامت جل جائے طور تیرا، یہ کیا کیفیت ہے کہ کوہ طور تو جل کے راکھ ہو گیا مگر موسیٰ علیہ السلام سلامت ہیں، کیا وجہ ہے؟ وجہ یہ کہ کوہ طور اللہ کی صفاتی تجلی کا متحمل نہیں تھا، مگر موسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ کی صفاتی تجلی کے متحمل تھے، اس لیے وہ بے ہوش تو ہوئے مگر خاکستر نہیں ہوئے، بے ہوش تو ہو گئے مگر جل کر راکھ نہیں ہوئے، کیونکہ موسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ کی صفات کے مظہر تھے، اس لیے اللہ تعالیٰ کی صفاتی تجلی کو برداشت کیا۔ اور رسول پاک صاحب لولاک صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کی ذات کی تجلی کو برداشت فرما رہے ہیں، ذاتی تجلی کو برداشت فرما رہے ہیں، جیسا کہ کیا فرمایا؟ علامہ اقبال کا شعر یاد آیا کہ وہی قرآن وہی فرقان وہی یاسین وہی طٰہٰ، نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر، اول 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 آخر اول ظاہر اول باطن۔ موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کی صفاتی تجلی کو برداشت کیا کیونکہ اللہ کی صفات کا مظہر، اور رسول پاک صاحب لولاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی ذاتی تجلی کو برداشت کیا کیونکہ حضور اللہ کی ذات کے ساتھ متحقق ہوئے۔ وہ فنا فی الصفات اور فنا فی الذات کی تمام جو آخری منازل تھی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو طے فرمایا، اور وہاں نہ ہم نہ تم، دفتر گم، وہی ہے اول وہی ہے آخر۔ اعلیٰ حضرت نے کہا وہی ہے اول وہی ہے آخر، وہی ہے باطن وہی ہے ظاہر، اسی کے جلوے اسی سے ملنے اسی سے اس کی طرف